पार्टिसिपेशन की बात करते हैं, चाहे वो वोटर हो या चाहे वो एक मुंतखब करदा नुमाइंदा हो, तो उसमें हम ये देखते हैं कि जमहूरियत ज़्यादा मजबूत तभी होगी जब ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना पार्लियामान में आएंगे। अब 8 फरवरी को क्या हुआ? सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने 21 ख़वातीनों को जनरल सीट्स पर नॉमिनेट किया, वो इलेक्शन लड़ी, मगर हम क्या देखते हैं कि उसमें से अक्सर ख़वातीन को असेंबली से हेरा फेरी के ज़रिए बाहर रखा गया, फॉर्म 47 के ज़रिए बाहर रखा गया। सिर्फ 5 ख़वातीन हैं जो तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रही हैं पार्लियामान में, मगर हम में से 9 ख़वातीन हैं जिन्होंने इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में अपने पिटिशंस दायर किए हैं। इनमें से सबसे आगे है डॉक्टर यास्मीन। आप सब जानते हैं पतान ने उस हल्के का चिट्ठा खोलकर आपके सामने रख दिया कि वहाँ क्या हुआ। उसके बाद कवल शौजब साहिबा हैं, हमारी वुमेंस विंग की प्रेसिडेंट, सिमाबिया यहाँ बैठी हैं, कैसरा इलाही साहिबा हैं, रेहाना डार साहिबा हैं, मेरी अपनी पिटिशन है, बहुत सारी ख़वातीन हैं, हम सब ने पिटिशंस दायर की। बहुत ज़रूरी है आपका इन ख़वातीन को सपोर्ट करना, क्योंकि जो पैगाम दिया गया 8 फरवरी की रात को कि हम औरतों को कमज़ोर समझते हैं, हम जो चाहे इनके साथ कर लें, ये आवाज़ नहीं उठाएंगी। मगर आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन मेंबर्स और कारकुनान आगे बढ़ रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं, और ये लड़ाई सिर्फ अपने लिए नहीं लड़ रहे, हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए लड़ रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप हमारी आवाज़ उजागर करेंगे। अब मैं सिर्फ एक मौजू पे आपकी तवज्जो लाना चाहती हूँ, वो है कि किस तरह हमें हराया गया। हमें ज़्यादा से ज़्यादा वोट मुस्तरद करके हराया गया। जब हम रिकाउंट्स की एप्लीकेशंस लेके गए तो हमारी रिकाउंट एप्लीकेशंस एंटरटेन नहीं की गई। आज सुप्रीम कोर्ट में 3 सीटों को वापस टर्न करके नून लीग को दिया गया, बट हम कहाँ जाए? मेरा काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस साहब से ये सवाल है कि हमें इंसाफ कौन देगा जिन लोगों की रिकाउंट एप्लीकेशंस ही आरओ साहिबान ने गवारा ही नहीं किया कि वो एक्सेप्ट करें। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरे हल्के में 16,500 वोट जो है मुस्तरद किया गया। ये बहुत भारी तादाद है। इस इलेक्शन के अगर हम पास्ट ट्रेंड्स भी देखें 2013, 2018, तो 4,000 से ज़्यादा कभी वोट रिजेक्ट हुआ ही नहीं। ये 16,500 में से 12,500 एडिशनल रिजेक्टेड वोट है, जो फॉर्म 45 और 47 में फ़र्क है। ये 12,500 वोट, यहाँ पर मेरे पास 40 पोलिंग स्टेशन हैं, जहाँ से आप देख सकते हैं कि इसमें एक एक वोट जो है वो सिर्फ एक नुमाइंदे का था, वो मेरा था, उसे मुस्तरद किया गया। 40 पोलिंग स्टेशंस की सारी गेम है, और इसमें सबसे ताज्जुब और हैरत की बात ये कि कुछ पोलिंग स्टेशंस हैं जहाँ पे 60-60, 50-50 टोटल पोल्ड वोट जो है वो मुस्तरद किया गया। तो आप मुझे बताइए, क्या हम इसको इलेक्शन बुला सकते हैं, या जैसे सरवर बारी साहब ने कहा इसको कोई और ही नाम देना होगा? ये सवालात मैं आपसे करना चाहती हूँ, और मुझे उम्मीद है कि आप ये सवालात उठाएंगे। और अब यहाँ पर बाकी जो लोग बैठे हैं वो भी आपको बताना चाहेंगे कि उनका आंखों देखा हाल क्या है। साहब, अगर आप पहले बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान साहब और बहन मेहरबानों ने आपसे बात कर ली। मेरा इलेक्शन या इस्लामाबाद का इलेक्शन तो वो है जिसमें आप सारे गवाह हैं। मेरे से ज़्यादा बड़े गवाह आप खुद हैं। आपको पता है ये मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी वो है जहां आज भी हम बैठे हुए हैं। ये यहाँ जो प्राइम मिनिस्टर हाउस था उसके अंदर मेरी एक कॉन्स्टिट्यूंसी, एक पोलिंग स्टेशन था जिसके अंदर प्रेसिडेंसी के एम्प्लॉइज़, प्राइम मिनिस्टर हाउस के एम्प्लॉइज़, डिप्लोमेटिक इनक्लेव के एम्प्लॉइज़, उन्होंने वोट डालना था, और वहाँ से भी मैं बहुत बड़ी लीड से जीता हूँ। वो फॉर्म 45 भी मेरे मुखालिफ को आप बता दें कि वो ले आए, वो उस पर आप फैसला करा लें। यानी जो आपके मुख्तदर हल्के हैं, यानी यहाँ जो बैठे हुए हैं, उन लोगों ने किसको वोट दिया है। अब उससे आगे चले जाएं। तकरीबन 99.9% आपके जो आपके मीडिया हाउसेज हैं वो सारी मेरी कंस्टिट्यूंसी में आते हैं। आपके सारे रिपोर्टर्स मैक्सिमम मुझे उस दिन मिले जो तमाम पोलिंग स्टेशंस पे अपनी अपनी ड्यूटीज अदा कर रहे थे, और वो रिजल्ट्स भी कंपाइल वो सारे उनके पास था, फोटोकॉपियाँ भी थी, बाकी भी। और जो मैंने पटिशन फाइल की है, इत्तेफाक से उस पर मैंने जियो समेत बाकी
وہ میں نے اپنی پٹیشن میں وہ ریزلٹس کی کاپی کر کے وہ جو آ رہا تھا وہ ریزلٹ میرا رات صبح کے 4 بجے تک وہ میں نے اس کے ساتھ انیکس بھی کیا ہے اور اس پٹیشن کا حصہ بھی بنایا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کس کو نہیں پتا, آپ کو بھی پتا ہے, انٹرنیشنل میڈیا کو بھی پتا ہے. اتفاق سے اس حلقے میں انٹرنیشنل میڈیا بھی سب سے زیادہ ایکٹیو تھا, ان سب کے پاس وہ ریزلٹس موجود ہے. لیکن جب ہم رات کو 11 بجے تک تقریباً 99% ریزلٹس میرے پاس آ جاتا ہے اسلام آباد کا, نہ صرف میرا بلکہ اسلام آباد کے 3 حلقوں کا, جس میں میں جیتا ہوں تقریباً 1,05,000 ووٹ لے کے, اور اسی طرح ہمارے عامر مغل صاحب جیتے ہیں 86,000 کے قریب ووٹ لے کے, اور علی بخاری صاحب 75,000 کے قریب ووٹ لے کے, اور جو ہمارے مد مقابل تھے ان کے آدھے سے بھی کم ووٹ تھے, یعنی وہ آدھے تک بھی نہیں پہنچ پائے. یہ سب کو پتا ہے. پھر آپ نے سلمان صاحب نے بہت ساری تفصیل کے ساتھ آپ کو بتا دیا. پٹن فاؤنڈیشن کی جو رپورٹ ہے سب سے پہلے ہمارے اسلام آباد کے حلقوں کے متعلق آئی ہے, جو کہ ڈان نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو رپورٹ جاری کی ہے, وہ سب آپ دوستوں نے پڑھی ہوگی. اس کے اندر پورا طریقہ واردات جو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے. ہمارے حلقے میں, میرے حلقے میں 387 پولنگ اسٹیشنز تھے, جس میں سے 180 پولنگ اسٹیشنز میں ٹیمپرنگ کی گئی. کچھ ایسے ہیں جن کے اوپر ٹیمپرنگ کی گئی, جس طرح یاسمین راشد اور نواز شریف والے حلقے میں کی گئی. کچھ ایسے کیے کہ سویپ کر دیے, یعنی جو میرا ووٹ ہے اس کے کھاتے میں ڈال دیا, اس کا ووٹ میرے کھاتے میں ڈال دیا. اور تیسرا طریقہ واردات یہ کیا کہ میرے ووٹ کم کر دیے, اس کے ووٹ بڑھا دیے. اور بہت سارے حلقوں میں انہوں نے 99% یا 100% ووٹ ڈال دیے ان کے کھاتے میں. اور بہت سارے حلقوں میں, یعنی جو جہاں یہ ٹیمپرنگ کی ہے, وہ 90% پلس اور 80% پلس وہاں ووٹ کی ریشو شو کی ہے, اور باقی کی ہر جگہ پہ 45% تقریباً وہ ریشو ہے. تو وہ سارا کچھ ریکارڈ اور ثبوت موجود ہے. لیکن بدقسمتی سے صرف رائٹ فرام دی بگننگ, جس تاریخ سے ہم نے فارم جمع کرایا, پہلے ہمارے فارم ریجیکٹ کیے, نامنیشن فارم چھینے گئے, ہمیں الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا, لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا, بلے کا نشان چھینا گیا. یہ ساری چیزیں یہ پری الیکشنز ہیں. پوسٹ الیکشن 8 کو جب 180 کے قریب ہماری سیٹیں آ چکی ہیں, ہم جیت رہے ہیں, اس وقت جس طرح رات کو 12 بجے چیف الیکشن کمیشنر کہیں چلے جاتے ہیں, آپ کے پورے میڈیا نے رپورٹ کیا ہے, آج تک اس کا جواب نہیں آیا, وہ کہاں چلے جاتے ہیں, اور اسی وقت وہ رپورٹنگ رک جاتی ہے. آپ کے تمام ٹی وی چینلز کو کہا جاتا ہے کہ کوئی رپورٹ نہیں کریں گے, اور اس کے بعد وہ 3 گھنٹے بعد واپس آتے ہیں اور ریزلٹ ریورس ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد اگلے دن 9 فروری کو جو کچھ انہوں نے کیا وہ آپ کے سامنے ہے. اب میرے حلقے میں ایک چھوٹا سے, میں الیکشن کمیشن کے جرائم کی ایک بہت بڑی لسٹ ہے, میں چھوٹی سی آپ کو مثال پیش کروں. یہ سلمان کے ساتھ بھی کیا تھا, جس کو ہائی کورٹ میں بعد میں انہوں نے ریکٹیفائی کر دیا. میرے کیس میں ریکٹیفائی بھی نہیں کیا. میرے کیس میں فارم 47 3 ہے, ایک بنایا 9 کو, ایک بنایا 10 کو, ایک بنایا 11 کو, ایک بنایا 12 کو. اب جو انہوں نے سرٹیفائڈ کاپیاں جمع کرائی ہیں, 12 کا فارم 47 ہے, 12 فروری کا, 12 فروری کا فارم 48 ہے, 49 ہے, اور 11 کا نوٹیفیکیشن ہے, یعنی ایک دن پہلے کا نوٹیفیکیشن ہے. ووٹوں کی گنتی, کنسالیڈیشن آف پروسیس آف ووٹس, وہ اس کے بعد کا ہے. اور جب ہم ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن میں جاتے ہیں تو وہ صرف یہ کہہ کے ہمیں ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ جناب آپ ٹریبونل بن گئے, آپ ادھر چلے جائیں. یہ نہیں فیصلہ کرتے کہ جناب یہ نوٹیفیکیشن اٹ سیلف وائڈ اپ این ایشو ہے, کہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ووٹوں کی گنتی بعد میں کرتے ہیں. اور پھر ان کے جرائم کی ایک اور بڑی وجہ, 11 تاریخ کو خود میرے کیس میں وہ سٹے دیتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان. وہ کہتا ہے پروسیس آف کنسالیڈیشن از سسپینڈیڈ, آپ سارے گواہ ہیں, آپ لوگوں کی موجودگی میں وہ ہوا. پھر میں چلا جاتا ہوں آر او کے پاس, وہاں اس دن میں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی. ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے رائٹنگ اوریجنل کہ پروسیس آف کنسالیڈیشن از پوسٹ پونڈ. یہ 11 فروری کی بات ہے, لیکن 11 کو ہی 2 گھنٹے بعد وہ رزلٹ آ جاتا ہے کہ جناب یہ نوٹیفیکیشن آ گیا آپ کا. اور پروسیس آف کنسالیڈیشن 12 کو جا کر وہ کرتے ہیں, وہ بھی بیک ڈیٹڈ کی بعد میں انہوں نے, اور آج تک وہ فیلڈ میں ہے. پھر جب ہمارا کیس شروع ہوتا ہے, جج صاحب یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب آپ فارم 45 اوریجنل لے آئیں اور جواب دے دیں. وہ جواب دینے اور فارم دینے کی بجائے بھاگم بھاگ چلے جائیں. اس دوران آرڈیننس آ جاتا ہے, اور آرڈیننس کون سائن کر رہا ہے؟ وہ جو ان سے ہارے ہوئے ہیں, تیمور ملک صاحب سے, ماشاء اللہ چیئرمین سینٹ صاحب, اس دن وہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ صاحب تھے. آرڈیننس آ جاتا ہے, یوسف رضا گیلانی صاحب. اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں, پھر ایکٹ بھی بعد میں آپ کو پتا ہے وہ آ گیا. اب بھاگم بھاگ ہمارے مخالفین چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس. الیکشن کمیشن بغیر سنے ہمیں ایک دن ہی میں ہی آرڈر کر دیتا ہے کہ ریکارڈ سارا طلب کر لیں الیکشن ٹریبونل سے, اور کیوں نہ ہم اس کو ٹرانسفر کر دیں. اب سٹے کی تو پاور ان کے پاس ہی نہیں, تو بجائے سٹے دینے کے, سٹے
का दूसरा तरीका मोड अडॉप्ट किया कि रिकॉर्ड तलब कर लिया, और रिकॉर्ड इलेक्शन हाई कोर्ट से पूछे बगैर वहां से वो उठाते हैं, उठा करके इलेक्शन कमीशन में भेज देते हैं, और वो जनाब 3 दिन बाद 4 दिन बाद वो ऑर्डर कर देते हैं कि जनाब हमारा ट्रांसफर कर देते हैं। और इस दौरान जस्टिस जहांगीरी साहब जो हमारे ट्रिब्यूनल के सरबराह हैं, उनके खिलाफ डिग्री का इशू जारी हो जाता है, और न सिर्फ उन्हीं तक वो महदूद रहते हैं बल्कि आज तक हमारा वो ट्रायल वो स्टे हुआ है, और जज साहब को बीच में जो ट्रिब्यूनल है वो चलने नहीं दिया जा रहा, और आज तक हम पेंडिंग बैठे हुए हैं कि कब हमारा ट्रिब्यूनल फंक्शनल हो तो हम अपने केस को आगे चलाएं। ये सिर्फ, और फिर ये एक और बात, उनके मैं इलेक्शन कमीशन के जराइम की बात कर रहा था, 10 तारीख को ट्रांसफर करते हैं, 7 तारीख को, यानी 10 तारीख तक एक ट्रिब्यूनल फंक्शनल है, 10 तारीख तक 7 तारीख को एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं कि इस्लामाबाद रावलपिंडी के लिए हमने नया ट्रिब्यूनल बना दिया। भाई आपने अभी ट्रांसफर ऑर्डर तो पास नहीं किया, ट्रांसफर का फैसला नहीं हुआ, एक इलेक्शन ट्रिब्यूनल फंक्शनल है, वो काम कर रहा है, और स्टेट तो आपकी पावर नहीं है, वो उसकी आप एपलेट अथॉरिटी तो है नहीं। आपने किस तरह और किस अथॉरिटी के तहत आपने 7 तारीख को यानी नोटिफिकेशन कर दिया 7 जून को कि जनाब आप का केस जो है ना, ये जो है ना ट्रिब्यूनल हमने नया बना दिया, और 10 तारीख को ट्रिब्यूनल उस नए को आपने शिफ्ट भी कर दिया। तो ये सारी बहुत सारी बातें हैं, क्योंकि टाइम शॉर्ट है, मैं बहुत सारी बातों में नहीं जाना चाहता। सिंपल बात यह है कि इस वक्त इस करप्ट सिस्टम को बचाने में जो परसेप्शन है, बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, वो उंगलियां जा रही हैं जस्टिस काजी फाइसा साहब की तरफ। हमारी उनसे रिक्वेस्ट है कि आपने 25 अक्टूबर को चले जाना है, तारीख में आपको खुद अपना तयन करना है कि आप अपना नाम जस्टिस मुनीर साहब के साथ लिखवाना चाहते हैं या तारीख में अच्छे अल्फाज के साथ लिखवाना चाहते हैं। अवाम का हक के हुक्मरानी है, ये मेरा आपका हमारा सिर्फ हक नहीं मारा गया, ये अवाम का हक मारा गया है, अवाम का हक के हुक्मरानी छीना गया है, जिसको हम वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी चीफ जस्टिस साहब से भी गुजारिश है कि आप इन केसेस से अपने आप को अलग कर लीजिए। क्यों अलग कर लीजिए, उसकी बहुत सारी तफसीलात हैं, मेरा ख्याल है हम एप्लीकेशन भी दे चुके हैं, और वो बसरा साहब भी मेरा ख्याल है इस पर बात करेंगे। थैंक यू।